चर्स्टन के मुख्तसर मगर खूबसूरत गांव के एक जानिब बरकसहाम और दूसरी जानिब पैडडिंगटन और टारकोए के देहात आबाद थे। 10 साल पेशतर यहाँ एक हरा भरा मैदान था जहाँ गोल्फ खेलने के शौकीन आया करते थे, लेकिन साहिल समंदर पर होने के सबब यहाँ इक्का दुक्का बंगले और छोटी छोटी कोठियां बनना शुरू हो गई थी। देखते ही देखते पैडडिंगटन और चर्स्टन के दरमियान नई सड़कें बन गईं और यहाँ हर तरफ आबादी के निशानात जाहिर होने लगे। सर क्लार्क ने समंदर के करीब ही 2 एकड़ जमीन खरीदी थी और जदीद तर्ज की निहायत खूबसूरत छोटी सी कोठी बनवाई थी। जब हम चर्स्टन पहुंचे तो सुबह के 8 बजे थे। स्टेशन पर एक मकामी पुलिस अफसर ने हमारी पार्टी का इस्तकबाल किया और वारदात की सूरत हाल से मुत्तला किया। उसने बताया कि सर क्लार्क की आदत थी कि रात का खाना खाकर टहलने के लिए समंदर की जानिब जाया करते थे। पुलिस ने रात को तकरीबन 11 बजे उनकी कोठी फोन किया तो मालूम हुआ कि वो अभी तक वापस नहीं आए। लिहाजा तशवीश हुई और ये मालूम ही था कि वो किस रास्ते पर चहलकदमी के लिए जाया करते थे। पुलिस के चंद सिपाही उन्हें तलाश करने गए तो उन्होंने लाश देखी। डॉक्टर की रिपोर्ट ये है कि सर पर किसी वजनी शय से निहायत शदीद ज़रब लगाई गई और उन्हें हलाक किया गया है। लाश के करीब ही एक खुली हुई ABC रेलवे गाइड पाई गई। हम फौरन ही कोठी पर पहुंचे। एक उमर रसीदा खानसामा ने दरवाजा खोला। उसके हाथ राशा के सबब कांप रहे थे और चेहरे पर गम और अंदो के गहरे असरात ये जाहिर करते थे कि अपने आका की हैबतनाक मौत से उसे कैसा रंज पहुंचा है। गुड मॉर्निंग डेविल, मकामी पुलिस अफसर ने कहा। गुड मॉर्निंग मिस्टर वेल्स, खानसामा ने भर्राए हुए लहजे में जवाब दिया। ये साहिबान लंदन से तशरीफ लाए हैं। वेल्स ने गोया हमारा तारुफ कराया। इस रास्ते तशरीफ लाइए साहिबान। खानसामा ने जल्दी से अंदर जाकर एक दरवाजा खोला। मालूम हुआ ये डाइनिंग रूम है और सुबह का नाश्ता मेज पर तैयार रखा था। फिर वो बोला, मैं मिस्टर फ्रैंकलिन को इत्तला देता हूँ। चंद मिनट बाद सांवले रंग का एक मोटा ताजा शख्स कमरे में दाखिल हुआ। ये फ्रैंकलिन क्लार्क था, सर माइकल क्लार्क का छोटा भाई। उसके खदोखाल और शख्सियत से आया था कि वो निहायत मुस्तकिल मिजाज, पुरसुकून और हंगामी हालात का पामर्दी से मुकाबला करने वाला आदमी है। उसने आते ही बुलंद आवाज में सबको सलाम किया। गुड मॉर्निंग हजरात। इंस्पेक्टर वेल्स तारुफ कराने का फर्ज अंजाम देने लगे। आप हैं मिस्टर क्रोम, इंस्पेक्टर CID, आप मिस्टर हरकुल पोयरो और ये साहब कैप्टन हेयर हॉस्टिंग। मैंने सर्द लहजे में तसी की। फ्रैंकलिन क्लार्क ने बारी बारी हर एक से मुसाफा किया और चुपती हुई नजरों से सबको देखा। फिर बोला, आइए हजरात, नाश्ता तैयार है। खाने के दौरान हम इस रंजीदा सूरत हाल पर गुफ्तगू कर सकते हैं। हमारे इनकार की कोई माकूल वजह मौजूद न थी। बस हम तीनों भी नाश्ते की मेज पर डट गए और नहायत बेतकल्लुफी से इसे अपना घर समझकर माल उड़ाना शुरू कर दिया। इंस्पेक्टर वेल्स ने सरसरी तौर पर मुझे गुज़िश्ता रात के हादसे के सिलसिले में चंद बातें बताईं। फ्रैंकलिन क्लार्क ने गुफ्तगू का आगाज किया। बखुदा मैंने अपनी जिंदगी में ऐसी जालिमाना और वहशियाना दास्तान नहीं सुनी। इंस्पेक्टर, क्या वाकई यकीन कर लूं कि मेरा बदनसीब भाई एक जुनूनी कातिल के बेरहम हाथों का शिकार हो चुका है। मैंने भी यही सुना है कि उसके हाथों तीसरा कत्ल है और हर बार लाश के पास ABC गाइड पड़ी पाती है। बदकिस्मती से ठीक यही सूरत हाल है जो आपने सुनी, इंस्पेक्टर क्रोम ने जवाब दिया। लेकिन क्यों? मैं नहीं समझ सकता कि इस वारदात से उस जुनूनी कातिल को क्या फायदा पहुंच सकता है। पोयरो ने इजहार पसंदीदगी करते हुए अपना सर हिलाया। ओ मिस्टर फ्रैंकलिन, आप तो एकदम इस नुक्ते पर आ गए। मिस्टर क्लार्क, इस मरहले पर इन वारदातों का जवाब ढूंढना सूदमंद नहीं होगा, इंस्पेक्टर क्रोम ने कहा। ये दरअसल एक पागल की हरकतें हैं और पागल आदमी अपनी किसी कार्रवाई के लिए कोई खास मकसद अपने सामने नहीं रखता। मुझे भी इस मैदान का अमली तौर पर कुछ तजर्बा हासिल है, लेकिन इस केस में यह हकीकत साफ है कि कातिल अपनी शख्सियत को अवाम के सामने नुमाया करना चाहता है। मिस्टर पोयरो, क्या यह बात सही है? क्लार्क का पोयरो से ये पूछना शायद इंस्पेक्टर को बहुत बुरा महसूस हुआ। उसकी पेशानी पर नाराजगी की शिकनें फैल गईं। कतई सच है, पोयरो ने जवाब दिया। बहरहाल ऐसा शख्स किसी कीमत पर भी ज्यादा देर तक अपने आप को पोशीदा नहीं रख सकता, क्लार्क ने कहा। मगर आपको ये बात याद रखनी चाहिए कि ये शख्स अपने अंदर कोई खास शख्सियत नहीं रखता, पोयरो ने कहा। वो उन लोगों में से जिन पर कभी तवज्जो नहीं दी जाती, उनको कभी गौर से नहीं देखा जाता, बल्कि मैं तो ये कहूंगा कि शायद बेवकूफ समझकर उनका मजाक भी उड़ाया जाता है। बराए करम मिस्टर क्लार्क, क्या आप मुझे चंद सवालात का जवाब देने की जहमत गवारा करेंगे? इंस्पेक्टर ने कहा। यकीनन। आपके भाई की तबीयत कल कैसी थी? क्या उनका मिजाज मामूल के मुताबिक था या वो परेशान थे? उनको ऐसे खतूत तो नहीं मौसूल हो रहे थे जिनको पढ़कर वो मुस्तरिब हुए हों? जी नहीं, उनकी तबीयत मामूल के मुताबिक थी। किसी किस्म की परेशानी या इस्तराब जाहिर नहीं होता था। गोया किसी एतबार से भी वो फिक्रमंद ना थे। ओ माफ फरमाइए इंस्पेक्टर साहब, मैंने आपको असल बात नहीं बताई। हालांकि परेशान और फिक्रमंद रहना तो
मेरे बदनसीब भाई के लिए मुकद्दर हो चुका था। वो क्यों? शायद आपको इल्म नहीं कि मेरी भावच लेडी क्लार्क की सेहत जवाब दे चुकी है, और मैं आपसे साफ साफ यही क्यों ना कह दूं कि वो सरतान के लाइलाज मर्ज में मुब्तला हैं और कोई दम की मेहमान मालूम होती है। मेरी भावच की शदीद बीमारी के सबब मेरा भाई अक्सर परेशान रहता था। उसे अपनी बीवी की सेहत के बारे में बड़ी तशवीश थी। मैं खुद मशरकी ममालिक की सयाहत से हाल ही में वापस आया हूँ, और जब मैंने अपने भाई को देखा कि वो सूख कर काटा हो रहा है तो मुझे दिली सदमा पहुंचा। पोयरो ने अचानक एक अजीब सवाल किया। फर्ज कीजिए मिस्टर क्लार्क, अगर आपके भाई इस हालत में किसी पहाड़ी टीले के नीचे मुर्दा पाए जाते कि उनकी कनपट्टी में गोली लगी होती और पास ही रिवॉल्वर पड़ा होता, तो आपका पहला ख्याल क्या होता? निहायत सफाई से अर्ज करूं तो मैं फौरन ये नतीजा अखज़ करता कि भाई ने खुदकुशी की है। बहुत खूब। पोयरो के मुंह से अजीब लहजे में ये अल्फाज निकले। इसका क्या मतलब हुआ? मिस्टर क्लार्क ने हैरत से भवें तान कर पूछा। ओ कुछ नहीं, एक हकीकत जो अपने आप को दोहराती है, कोई खास बात नहीं। बहरहाल ये वारदात खुदकुशी की नहीं है। इंस्पेक्टर क्रोम ने मुदाखलत की। अच्छा मिस्टर क्लार्क, ये बताइए कि आपके भाई रोजाना शाम का खाना खाने के बाद सैर के लिए जाया करते थे? जी हाँ, वो हमेशा जाया करते थे, हर शब को। अगर बारिश हो रही हो तो फिर नहीं जाते थे, वरना जाते थे, और घर का हर फर्द उनकी इस आदत से बखूबी वाकिफ था। बेशक। और बाहर? मैं नहीं समझता कि बाहर से आपका क्या मतलब है। बहरहाल मुझे इल्म नहीं, माली भी उनकी आदत से वाकिफ था या नहीं। और गांव में? गांव में? अरे साहब, इसे गांव आप किस कायदे से कहते हैं? सिवाय चंद मकानों और एक डाक खाने के यहाँ रखा ही क्या है? कोई दुकान भी नहीं। इंस्पेक्टर क्रोम ने गोया बुझते हुए कहा। बहरहाल इस जगह किसी अजनबी को आसानी से पहचाना जा सकता है। इसके बरक्स मैं तो ये कहूंगा कि कतई नहीं। फ्रैंकलिन क्लार्क ने कहा। ये माह अगस्त है और तातीलात में हजारहा अफराद सैर व तफरीह की गर्ज से यहाँ आते हैं। रोजाना ही कारों, बसों, रेलों के जरिए और पैदल सफर करने वाले अफराद यहाँ आते रहते हैं। बिलाशुबा ये मुकाम पिकनिक और तफरीही मकासद के लिए बहुत मुनासिब है। गोया आपकी राय यह है कि इस मौसम में यहाँ किसी अजनबी शख्स की मौजूदगी पर गौर नहीं किया जा सकता। जी यही बात है। बहरहाल मेरा अंदाजा यह है कि कातिल यहाँ आया और किसी जरिए से उसे आपके भाई की आदत का इल्म हो गया कि वो रात के खाने के बाद चहल कदमी के लिए समंदर के किनारे जाया करते थे, और उसने मौका पाकर उनका काम तमाम कर दिया। अच्छा ये बताइए, कल कोई अजनबी शख्स सर माइकल क्लार्क से मिलने तो नहीं आया था? जहाँ तक मुझे इल्म है कोई नहीं आया। लेकिन ठहरिए, मैं खानसामा से पूछता हूँ। उसने घंटी बजाकर खानसामा को बुलाया और यही सवाल किया। नहीं सर, कल कोई आदमी सर माइकल से मुलाकात के लिए घर में नहीं आया, और ना मैंने किसी आदमी को घर के आसपास मुश्तबा हालत में घूमते देखा। मैं घर की नौकरानियों से भी पूछ चुका हूँ, उनका बयान भी यही है। खानसामा जवाब देकर 1 मिनट तक खामोश रहा। फिर उसने पूछा, फरमाइए जनाब, कुछ और पूछना चाहते हैं? नहीं, तुम जा सकते हो। खानसामा के जाते ही एक नौजवान खातून कमरे में दाखिल हुई। उसके कमरे में दाखिल होते ही फ्रैंकलिन क्लार्क अपनी नशिस्त से उठ खड़ा हुआ। उसने तारुफ कराया कि ये उसकी अनजहानी भाई की सेक्रेटरी मिस ग्रे हैं। उसकी उम्र ज्यादा न थी, गालिबन 27 या 28 बरस की होगी, और खासी होशियार और चाको चौबंद दिखाई देती थी। कुर्सी पर बैठने के बाद उसने पूछा, क्या मैं आपकी इस मामले में कुछ मदद कर सकती हूँ? क्या आप ही सर माइकल की तरफ से खतो किताबत का काम अंजाम देती थी? जी हाँ, खतों के जवाब और तहरीर का सब काम मेरे सुपुर्द था। क्या उन्हें कभी कोई ऐसा खत या खतूत तो नहीं मिले जिनके लिखने वाले का नाम ABC हो? ABC? मिस ग्रे ने नफी में गर्दन हिलाई। मुझे यकीन है ऐसा कोई खत कभी मौसूल नहीं हुआ। क्या सर माइकल ने हाल ही में कभी इस बात का जिक्र तो नहीं किया कि शाम के वक्त उन्होंने घर के करीब किसी अजनबी शख्स को देखा है? जी नहीं, उन्होंने इस नौयत की कभी कोई बात नहीं कही। और ना खुद आपने ही किसी अजनबी आदमी को मकान के करीब घूमते देखा? जी नहीं, मैंने तो नहीं देखा। अलबत्ता अजनबी चेहरे बेशुमार देखने में आते हैं जो इस मौसम में सैरो तफरी के लिए बाहर से आते रहते हैं। पोयरो ने पुरख्याल अंदाज में अपने वजनी सर को जुम्बिश दी, लेकिन जुबान से कुछ न कहा। फिर इंस्पेक्टर क्रोम की दरख्वास्त पर फ्रैंकलिन क्लार्क की रहनुमाई में हम सब उस मकाम तक गए जहां सर माइकल क्लार्क को हलाक किया गया था। मिस ग्रे हमारे हमरा थी। रास्ते में हम और वो दोनों जरा पीछे रह गए, तो मैंने कहा, इस हादसे से तो आपको निहायत शदीद सदमा पहुंचा होगा? जी हाँ, अव्वल तो मुझे यकीन ही नहीं आता था कि ऐसा दर्दनाक हादसा वकू पजीर हो सकता है। गुज़िश्ता रात जब पुलिस वालों ने फोन किया तो मैं शब्बाशी के लिए बिस्तर पर जा चुकी थी। मैंने निचली मंजिल में किसी को जोर जोर से बोलते सुना। मैं उठकर नीचे गई और पूछा क्या मामला है, तो पता चला कि खानसामा डेवरल और मिस्टर फ्रैंकलिन क्लार्क लालटेन लेकर बाहर जाने की तैयारियां कर रहे हैं। सर माइकल क्लार्क अमूमन किस वक्त घर वापस आते थे? 9:45 बजे तक। वो दरवाजे में लगी हुई छोटी खिड़की के रास्ते अंदर आया करते
اور اکثر وہ آتے ہی سونے کے لیے چلے جاتے تھے، اور کبھی کبھی گیلری کی جانب جہاں ان کے جمع شدہ نوادرات سجے ہوئے ہیں ان کی بیوی کو بھی اس حادثے سے بڑا رنج پہنچا ہوگا۔ لیڈی کلارک تو بہت بیمار ہیں اور اکثر اوقات ان کو مورفیا کے ذریعے بے ہوش ہی رکھا جاتا ہے۔ میرا خیال تو یہ ہے کہ ان کو پتہ ہی نہ چل سکا ہوگا کہ گھر میں کیا قیامت گزر گئی ہے۔ اس طرح کی باتیں کرتے ہوئے آخرکار ہم سب اس مقام پر پہنچ گئے جہاں مائیکل کلارک کی لاش پائی گئی تھی۔ بلا شبہ مناظر فطرت کے اعتبار سے یہ جگہ بہت مناسب تھی، اور یہی خوبصورتی انگلستان کے دور افتادہ شہروں اور دیہاتوں میں رہنے والے افراد کو اپنی جانب کھینچتی تھی۔ جس جگہ سر مائیکل کلارک کی لاش ملی تھی وہاں درختوں کا ایک جھنڈ تھا جس میں کسی شخص کا چھپ جانا بہت آسان کام تھا۔ انسپکٹر کروم نے موقع واردات کو ایک نظر دیکھتے ہی کہا، ٹھیک، قاتل ضرور یہاں پہلے سے چھپا ہوگا، اور جب آپ کے بھائی یہاں پہنچے تو قاتل نے پیچھے سے ان کے سر پر کوئی وزنی چیز دے ماری۔ انسپکٹر کے ان الفاظ سے مس گرے نے ایک جھرجھری لی اور اس کے چہرے کا رنگ دفتن خوف سے پیلا پڑ گیا۔ فرینکلن کلارک نے اس کی جانب دیکھا اور بولا، صبر کرو، تھوڑا صبر کرو۔ بلا شبہ یہ حادثہ نہایت سنگین تھا، لیکن اس طرح ڈر کر کانپنے سے کیا فائدہ۔ ہم یہاں سے پھر بنگلے پر واپس آ گئے۔ لاش کی تصاویر اتارنے کے بعد اسے بھی وارثوں کے سپرد کر دیا گیا۔ جب ہم سیڑھیوں پر چڑھ رہے تھے تو ایک کمرے میں سیاہ رنگ کا بیگ پکڑے ہوئے ڈاکٹر صاحب برآمد ہوئے۔ کہیے ڈاکٹر صاحب، آپ ہمیں کچھ بتائیں گے؟ مسٹر کلارک نے دریافت کیا۔ ڈاکٹر نے نفی میں اپنا سر ہلایا۔ کیس تو نہایت سادہ نوعیت کا ہے۔ سر کلارک کی موت تشدد کے ذریعے واقع ہوئی ہے۔ اتنا کہہ کر ڈاکٹر آگے بڑھ گیا، میں ذرا لیڈی کلارک کو دیکھ کر آ جاؤں۔ راہداری کے پرلے سرے کے ایک کمرے سے نرس نکلی اور ڈاکٹر اس کے ساتھ ہی کمرے میں چلا گیا، اور ہم سب اس کمرے میں گھس گئے جہاں سے ڈاکٹر پہلی بار برآمد ہوا تھا۔ پھر میں جلدی سے نکل آیا۔ مس گرے ابھی تک زینے کے سرے پر کھڑی تھی۔ اس کے چہرے پر خوف و دہشت کی عجیب سی علامات چھائی ہوئی تھی۔ مس گرے، میں نے کہا، آپ کیا سوچ رہی ہیں؟ اس نے چونک کر میری جانب دیکھا۔ میں ڈی کے بارے میں سوچ رہی ہوں، وہ آہستہ سے بولی۔ ڈی کے بارے میں؟ میں احمقانہ انداز میں اس کی جانب تکنے لگا۔ ہاں، اس سے اگلا قتل اسے روکنے کے لیے کچھ نہ کچھ ضرور کیا جانا چاہیے۔ اتنے میں فرینکلن کلارک کمرے سے باہر نکلا۔ اس نے شاید مس گرے کے الفاظ سن لیے تھے۔ وہ فوراً کہنے لگا، کیا کہا تم نے تھیورا؟ کیا روکا جائے؟ یہی بھیانک وارداتیں، قتل۔ ہاں، اس کا جبڑا سختی سے بچ گیا۔ میں اس سلسلے میں مسٹر پوئرو سے کسی وقت بات کروں گا۔ یہ انسپکٹر کروم کس قابلیت کا آدمی ہے؟ میں نے جواب دیا۔ انسپکٹر کروم کے بارے میں عام خیال یہ ہے کہ وہ بہت ذہین اور تجربہ کار افسر ہے، لیکن میرے اس جواب سے شاید اس کی تسلی نہ ہوئی۔ میرے نزدیک تو اس کا رویہ نہایت ناپسندیدہ ہے۔ کلارک کہنے لگا، باتیں سنو تو یوں محسوس ہوتا ہے جیسے وہ سب کچھ جانتا ہے، لیکن اصلیت کچھ بھی نہیں۔ جہاں تک میں سمجھ سکا ہوں اسے کچھ پتہ ہی نہیں۔ پھر وہ تھوڑی دیر تک خاموش رہنے کے بعد بولا، میری رائے میں مسٹر پوئرو ہی اس کام کے لیے موزوں ترین شخص ہیں۔ بہرحال میں نے ایک پلان بنایا ہے، مگر اس بارے میں آئندہ کسی وقت بات کروں گا۔ پھر وہ راہداری میں چلتا ہوا اس کمرے کی جانب چلا گیا جس میں ڈاکٹر نرس کے ہمراہ داخل ہوا تھا۔ دروازے پر اس نے دستک دی۔ میں نے ایک لہجہ کے لیے تامل کیا۔ مس گرے عین اپنی نظروں کے سامنے کوئی غیر مرئی شے گھور رہی تھی۔ مس گرے، آپ کیا سوچ رہی ہیں؟ اس نے اپنی نگاہیں میرے چہرے پر مرکوز کی۔ میں سوچ رہی ہوں کہ وہ اب کہاں ہوگا، میرا مطلب ہے قاتل۔ واردات کو گزرے ہوئے ابھی 12 گھنٹے بھی پورے نہیں ہوئے۔ کیا دنیا میں ایسا کوئی ولی موجود نہیں جو اسے دیکھ سکے؟ اب وہ کہاں ہے اور وہ کیا کر رہا ہے؟ پولیس بہرحال اسے تلاش کر لے گی، میں نے کہنا شروع کیا، لیکن یہ الفاظ میری زبان پر ہی تھے کہ تھورا گرے کھڑی ہو گئی اور بولی، ہاں بے شک پولیس اسے تلاش کر رہی ہے۔ پھر وہ پلٹی اور نیچے اترنے لگی۔ میں چند منٹ تک وہیں کھڑا رہا۔ اس کے منہ سے نکلے ہوئے الفاظ بار بار میرے دماغ میں گھوم رہے تھے، ABC، اب وہ کہاں ہوگا؟ الیگزینڈر بوناپارٹ دوسرے تماشائیوں کے ہمراہ ٹارکوئے کے سنیما ہال سے باہر نکلا، جہاں وہ ایک جذباتی فلم ناٹ اے اسپیرو دیکھ رہا تھا۔ ہال سے باہر نکلتے ہی سورج کی چمکیلی دھوپ میں اس کی آنکھیں یکدم چندھیا گئیں۔ اس نے کھوئے ہوئے احمقانہ انداز میں چاروں طرف دیکھا جیسے کہ اس کی عادت تھی۔ پھر وہ آپ ہی آپ منہ میں کچھ بڑبڑایا۔ ایک اخبار فروش چھوکرا اس کے قریب سے چلاتا ہوا گزرا، جنونی قاتل کی چیسٹن میں ایک اور خوفناک واردات۔ مسٹر کسٹ نے جلدی سے اپنے بوسیدہ اوور کوٹ کی جیبوں کو ٹٹول کر ایک سکہ نکالا اور اخبار خریدا۔ اس نے فوراً ہی اخبار نہیں کھولا۔ پرنس گارڈن میں داخل ہو کر وہ ایک محفوظ سی جگہ پر پہنچا اور بینچ پر بیٹھ کر اخبار کھولا۔ موٹی موٹی سرخیوں میں یہ عبارت درج تھی، سر مائیکل کلارک قتل کر دیے گئے، چیسٹن کے مقام پر دہشت ناک واردات، ایک جنونی قاتل کا بہیمانہ قتل۔ ابھی 1 مہینہ گزرا ہے کہ انگلستان میں قتل کی ہولناک وارداتیں شروع ہوئی ہیں۔ اس کی ابتدا بیکس ہل میں ایک نوجوان لڑکی برنارڈ ایلزبتھ کی قتل سے ہوئی۔ قارئین کو یاد ہوگا
کہ لاش کے نیچے ایک ABC ریلوے گائیڈ پائی گئی تھی اور اب سر مائیکل کلارک کی لاش کے نیچے سے بھی ایک ABC ریلوے گائیڈ دستیاب ہوئی ہے۔ پولیس کو یقین ہے کہ دونوں وارداتیں ایک ہی فرد کے ہاتھوں انجام پائی ہیں۔ کیا یہ ممکن ہے کہ ایک جنونی قاتل انگلستان کے سمندری ساحلوں پر واقع دیہاتوں میں اپنی ظالمانہ سرگرمیاں جاری رکھے ہوئے ہے؟ کسٹ کو علم ہی نہ تھا کہ اس بینچ کے کونے میں ایک اور نوجوان بیٹھا ہے۔ جب اس نوجوان نے اخبار میں خبر دیکھی تو بولا، اوہ نہایت ظالمانہ فعل۔ کیوں جناب؟ کسٹ ایک دم اچھل پڑا، اوہ بہت ہی ظالمانہ۔ نوجوان نے محسوس کیا کہ اس کے برابر بیٹھے ہوئے شخص کے ہاتھ کانپ رہے ہیں اور اس نے بمشکل اخبار تھام رکھا ہے۔ ارے صاحب، آپ ان پاگلوں سے شاید واقف نہیں، باتونی نوجوان نے کہنا شروع کیا۔ عام طور پر یہ لوگ کوئی خصوصیات نہیں رکھتے، بس میری یا آپ کی طرح ہوتے ہیں۔ بے شک اسی طرح کے ہوتے ہیں، مسٹر کسٹ نے جواب دیا، اور ایسے لوگ جنگ کے سبب پاگل ہو جایا کرتے ہیں۔ نوجوان بولا، میں اسی لیے فوج میں بھرتی نہیں ہوا۔ اچانک مسٹر کسٹ قہقہے لگانے لگا اور نوجوان سہم کر چپ ہو گیا۔ اس نے سوچا یہ شخص بھی جنونی ہے، پھر وہ بولا، معاف فرمائیے صاحب، میں سمجھا شاید آپ بھی جنگ میں شریک ہو چکے ہیں۔ ہاں میں بھی تھا، مسٹر کسٹ نے کہا، لیکن جنگ نے مجھے بہت بڑا نقصان پہنچایا۔ میرا سر اس سے ٹھیک نہیں ہوا، اس میں درد ہوتا ہے، شدید درد، مجھے نہایت افسوس ہے، نوجوان نے ڈر کر کہا، اور بعض اوقات تو مجھے معلوم ہی نہیں ہوتا کہ میں کیا کر رہا ہوں، مسٹر کسٹ نے مزید کہا۔ واقعی؟ نوجوان نے خوف زدہ ہو کر کہا، اچھا اب مجھے چلنا چاہیے۔ پھر وہ جلدی سے اٹھا اور ایک طرف چلا گیا۔ مسٹر کسٹ اخبار لیے وہیں بیٹھا رہا اور پڑھتا رہا۔ لوگ اس کے قریب ہی سے گزرتے رہے اور ان کی زبانوں پر قتل قاتل کی ہی باتیں تھیں۔ کوئی کچھ کہتا، کوئی کچھ، جتنے منہ اتنی باتیں۔ مسٹر کسٹ نے اخبار پڑھ کر اسے تہہ کیا اور وہیں رکھ دیا۔ پھر وہ اٹھا اور سیدھا چلتا ہوا قصبے کی جانب روانہ ہو گیا۔ راستے میں خوبصورت لڑکیاں فیشنیبل لباس پہنے نوجوان دوستوں کے ساتھ خوش گپیاں کرتی جا رہی تھیں، لیکن کسی ایک نے بھی ایک لمحے کے لیے مسٹر کسٹ کی جانب نگاہ نہ اٹھائی۔ وہ ایک چھوٹے سے قہوہ خانے میں پہنچا اور میز پر بیٹھ کر بیرے کو چائے اور کریم لانے کا آرڈر دینے لگا۔ سر مائیکل کلارک کے ساتھ ہی ABC کا قصہ اخباروں کے لیے وقف ہو کر رہ گیا تھا۔ صفحے کے صفحے اسی سے متعلق پر ہوتے تھے، روزانہ نئے سراغوں کا اعلان کیا جاتا تھا اور قاتل کی گرفتاری کے باوثوق پیشن گوئیاں کی جاتی تھی۔ مقام واردات اور مقتول کے رشتہ داروں کی تقریریں، انٹرویو اور سوانح عمریاں دھڑا دھڑ چھپ رہی تھیں، حتیٰ کہ پارلیمنٹ تک یہ بات جا پہنچی اور وہاں حزب مخالف کے ارکان نے اس موضوع پر حکومت سے سوالات بھی کیے۔ اسکاٹ لینڈ یارڈ کا ایمان یہ تھا کہ ان وارداتوں کو جتنی شہرت دی جائے گی، اتنی ہی جلد قاتل کو پکڑنے میں آسانی رہے گی۔ دوسری جانب بیچارے پوئرو کی جان عجیب مخمصے میں تھی۔ ABC کے خطوط اسی کو ملے تھے، لہٰذا عام طور پر اسے گالیوں کا ہدف بنایا جاتا کہ وہ کیوں نہیں قاتل کو پکڑواتا۔ اخباروں میں فرضی طور پر اس کے انٹرویو شائع ہوتے، مثلاً مسٹر پوئرو صورتحال کا نہایت سنجیدگی سے مطالعہ کر رہے ہیں، مسٹر پوئرو کامیابی کی راہ پر۔ کیپٹن ہاسٹنگ نے، جو مسٹر پوئرو کے گہرے دوست ہیں، ہمارے خاص نامہ نگار کو بتایا ہے کہ غرض اس طرح کی ہزاروں باتیں، حالانکہ نہ میں نے کبھی کسی اخباری نمائندے کو کبھی انٹرویو دیا اور نہ تصویر۔ پولیس اپنی طرف سے قاتلوں کا سراغ پانے کی سرتوڑ کوشش میں مصروف تھی۔ ہوٹلوں، بورڈنگ ہاؤسز، کتب خانوں، پارکوں میں پوچھ گچھ جاری تھی، حتیٰ کہ ٹیکسی، کاروں، بسوں، ٹراموں کے اڈے، ریلوے اسٹیشنوں، ہوائی اڈوں، بندرگاہوں اور بک اسٹالوں پر خفیہ پولیس کے سپاہی تعینات تھے۔ جس شخص پر ذرا بھی شبہ ہوا اسے دھر لیا گیا، لیکن نتیجہ صفر تھا۔ پولیس تو اپنی کارروائی میں مصروف تھی اور ادھر پوئرو اطمینان سے اپنے کمرے میں پڑا رہتا، اور اسی بات پر میں اکثر اس سے بحث کیا کرتا کہ اس طرح گھر میں پڑے رہنے کا کیا فائدہ۔ وہ جواب دیتا، میرے دوست تم آخر چاہتے کیا ہو؟ میں کیا کروں؟ تم چاہتے ہو کہ میں بھی پولیس والوں کی طرح ادھر ادھر بھاگتا پھروں؟ پولیس یہ کام مجھ سے بہتر طور پر کر سکتی ہے، لیکن تم یہ چاہتے ہو کہ میں کتے کی طرح مارا مارا پھرتا رہوں۔ لیکن گھر بیٹھنے کا فائدہ؟ میں نے جھنجھلا کر پوچھا۔ میرے پیارے دوست، میری اصل قوت میرے دماغ میں ہے، میرے پیروں میں نہیں۔ اس تمام وقت میں جبکہ میں تمہیں آرام سے بیٹھا دکھائی دیتا ہوں، میں اپنے دماغ کو ذرا بہلا رہا ہوں۔ کیا یہ دماغ بہلانے کا وقت ہے؟ میں چلا اٹھا۔ ہاں، کئی ہزار بار ہاں۔ لیکن اس سے کیا فائدہ؟ گزشتہ 3 وارداتوں کے بارے میں تمہیں سب کچھ حقائق معلوم ہے، پھر تم ان پر غور کیوں نہیں کرتے؟ میں ان حقائق پر غور نہیں کر رہا، بلکہ قاتل کے ذہن کا مطالعہ کر رہا ہوں۔ ایک پاگل کا ذہن۔ صحیح ہے، جب مجھے یہ علم ہو جائے کہ قاتل کس قسم کی شخصیت ہے، تب میں یہ بآسانی پتہ چلا لوں گا کہ وہ کون ہے، اور بلا شبہ ہر واردات کے بعد مجھے قاتل کے بارے میں پہلے سے زیادہ معلومات حاصل ہوئی ہیں۔ اینڈ اوور کی پہلی واردات کے بعد ہمیں قاتل کے بارے میں کچھ بھی علم نہ تھا۔ بیکس ہل کی واردات کے بعد تھوڑا سا علم ہوا، چیسٹن کی واردات کے بعد اس میں مزید اضافہ ہوا، اور اب آئندہ جرم کے بعد
पोयरो, मैं खौफ से चीख उठा। उसने चौंक कर मेरी तरफ देखा और बोला, हाँ मेरे दोस्त, ये यकीनी बात है कि एक वारदात और होगी। अब तक तो कातिल की किस्मत काम करती रही, अब हमारी किस्मत काम करेगी। 1-2 मिनट चुप रहने के बाद वो कहने लगा, बहरहाल मैंने एक खास मंसूबा सोचा है। मुमकिन है वो तुम्हें अजीब मालूम हो, लेकिन अगर ये कामयाब रहा तो। वो क्या? मैंने इश्तियाक से पूछा। मकतूलों के रिश्तेदारों, नौकरों, दोस्तों से वो तमाम बातें दरियाफ्त करना जिनसे मकतूल की मौत पर रोशनी पड़ती हो। तो तुम्हारा ख्याल है कि मकतूलीन के रिश्तेदार बाज बातें छुपा रहे हैं? मैंने हैरत से पूछा। ओह नहीं, हरगिज नहीं, वो जानबूझकर ऐसा नहीं कर रहे। पोयरो ने जल्दी से बात वाज़ेह की। इस बात को मिसाल के तौर पर समझो कि मैं तुमसे कहता हूँ, गुज़िश्ता रोज तुम्हारा कैसा गुजरा, सब हाल मुफस्सिल बयान करो, तो तुम इसका यूं जवाब दोगे कि मैं सुबह 9 बजे उठा, 9:30 बजे नाश्ता किया, नाश्ते में मैंने कॉफी पी, अंडे खाए, फिर मैं क्लब गया, वगैरह वगैरह। लेकिन तुम इन बातों में ये बातें शायद शामिल ना करो कि शेव करते वक्त मैंने अपना रुखसार काट लिया, मैंने कॉफी मेज पोश पर भी गिरा दी, गुस्ल गर्म पानी से किया और अपने हेड को बुर्श से साफ किया और फिर पहना, वगैरह वगैरह। ये बातें तुम नहीं बताओगे कि तुम्हारी नजर में ये मामूली और गैर अहम बातें हैं, लेकिन क्या ये मुमकिन नहीं कि मेरी नजर में ये मामूली बातें बहुत अहम हो? चुनाचे हर शख्स लाशऊरी तौर पर तमाम बातें नहीं बताया करता। ये तो पूछने वाले का फर्ज है कि वो उससे तमाम बातें उगलवा ले। ये किस तरह उगलवाई जा सकती हैं? निहायत आसानी से। जैसा कि मैंने कहा, गुफ्तगू के जरिए बहस मुबाहिसा करके किसी खास हादसे, खास शख्स, खास दिन और खास मुकाम के बारे में बार बार सवालात करो। तफसीलात निकलती चली आएंगी और इन्हीं में से मतलब की बात मालूम हो सकती है। खैर छोड़ो, इस किस्से को लो, ये खत पढ़ो। उसने मेरी जानिब एक लंबा सा कागज बढ़ाया जिस पर मोटे और भद्दे खत में ये मजमून तहरीर था। जनाब मन तस्लीम, माफ फरमाइएगा, मैंने ये खत लिखकर आपको जहमत ही दी। मेरी बदनसीब खाला के कत्ल के बाद इसी तरह कत्ल की 2 और वारदातें हो चुकी हैं और मैं इन्हीं के बारे में हर वक्त सोचती रहती हूँ। मुझे तो यूं महसूस होता है कि हम सब एक ही कश्ती के सवार हैं। मैंने गुज़िश्ता रोज उस नौजवान खातून की तस्वीर अखबार में देखी जिसकी छोटी बहन बेकिस हिल में कत्ल हुई है। फिर मैंने उस खातून को खत लिखा कि मैं लंदन आना चाहती हूँ। आया वो या उसकी वालदा मुझे अपने यहाँ रखना पसंद करेंगी? मैं मामूली उजरत पर ही काम करना पसंद करूंगी। मैं समझती हूँ कि वो लोग भी मेरी तरह ही मुसीबत में हैं और मुमकिन है कि हम सब मिलकर उस जालिम कातिल को पकड़ लें। मुमकिन है कि आपस में गुफ्तगू के बाद कोई नया सुराग हासिल हो। मेरे खत का जवाब उस खातून ने निहायत अच्छे तरीके से दिया, लेकिन वो लंदन के एक हॉस्टल में रहती है। लेकिन उसने ये राय जाहिर की है कि मैं आपको खत लिखूं और उसका कहना है कि वो खुद भी मेरे ख्यालात से मुत्तफिक है और इन्हीं खतूत पर कार्रवाई करना चाहती है। बस इसीलिए जनाब मैंने आपको खत लिखना जरूरी समझा। मैं लंदन आ रही हूँ और ये मेरा पता है। उम्मीद तो है कि आपको मजीद जहमत ना दूं। खादमा मैरी डोवर। मैरी डोवर निहायत समझदार लड़की है, पोयरो ने कहा। फिर उसने अपनी मेज पर से एक और खत मुझे देते हुए कहा, लो ये पढ़ो। ये खत महज एक सतर पर मुश्तमिल था जो फ्रैंकलिन क्लार्क की जानिब से आया था और उसमें लिखा था कि वो लंदन आ रहा है और अगर मिस्टर पोयरो को जहमत ना हो तो अगले रोज वो मुलाकात के लिए आएगा। मेरे दोस्त हॉस्टिंग, तुम कतन मायूस ना हो, पोयरो बोला। मेरी कार्रवाई तो अब शुरू हो ही रही है। और मैं हैरत से उसका मुंह तकता रह गया।